बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो चीज़ें बड़ी अहम हैं जिनके गिर्द इस वक्त सियासत घूम रही है। एक तो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के गवर्नर्स ने असम्बलियों की तहलील के बाद 90 दिन के अंदर जो एक आइनी ज़रूरत होती है इंतखाबात करवाने की, उससे माजरत ज़ाहिर करते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खतूत लिखे हैं कि वो जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, जो मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स हैं और जो सिक्योरिटीज़ इदारे हैं, उनसे मुशावरत करके फिर फैसला करे कि क्या इन हालात में इलेक्शन हो सकते हैं या नहीं हो सकते। उन्होंने दोनों गवर्नर्स ने मुल्क के मौजूदा जो सियासी और जो अमन व अमान की सूरत हाल है उसको गैर मामूली सूरत हाल करार दिया है और ये कहा है कि इन हालात के अंदर शायद 90 दिन के अंदर जो इंतखाबात की जो कॉन्स्टिट्यूशनल कंडीशन है वो शायद फुलफिल नहीं होती, तो इस सिलसिले में मुशावरत की जाए। ये क्यों ऐसा हुआ, इंतखाबात से क्यों गुरेज किया जा रहा है, और दूसरी तरफ एक तरफ दहशत गर्दी के वाक़यात जो हैं वो भी हो रहे हैं और उनमें कहीं शिद्दत आती हुई नज़र आ रही है और बहुत से शकूक व शुबहात भी पैदा करने की कोशिश की जा रही है या पैदा हो रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर पब्लिक परसेप्शन जो है वो ज़रा मुख्तलिफ है जो कि हुकूमत या कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं पेश कर रहे हैं। इसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं और फिर ऐसा अचानक क्या हुआ मुल्क में एक दम से पिछले 3-4 दिन के अंदर कि मुसलसल जो सियासी मुखालफीन हैं या सहाफ़ी हैं, वो सहाफ़ी जो एक आज़ादाना राय का इजहार करते हैं, उनके ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं, गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं और सियासी मुखालफीन के ख़िलाफ़ बयान देने के ऊपर जो है कि वो गद्दारी के और संगीन मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। इनके पीछे क्या मुहर्रकात है। फवाद चौधरी साहब जो है उनकी ज़मानत मंजूर हुई, उन्होंने भी एक बयान दिया इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन कमीशन को मुंशी करार दिया और उसके ऊपर भी उनके खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज हुआ था। उनकी ज़मानत मंजूर हुई, उनकी रिहाई हुई, लेकिन जब उनकी रिहाई हुई तो उसी के साथ जो है कि वो 3 बड़ी गिरफ्तारियां भी उसी रात को हुई हैं। एक जो है वो शेख रशीद जो साबिक वज़ीर दाखिला खुद रहे हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। उससे पहले थाना अपारा ने उनको तलब किया था, उनको नोटिस दिया था और एक रावलपिंडी के शहरी की दरख्वास्त के ऊपर जिसमें यह कहा गया था जी कि आसिफ अली जरदारी से मंसूब जो शेख रशीद ने बयान दिया और कहा कि जी कि इमरान खान की जान को ख़तरा है और आसिफ जरदारी ने कोई जो है सपारी दी या कोई दहशतगर्द ग्रुपों को कि इमरान खान पर हमला किया जाए, उनको कत्ल किया जाए। तो उस तनाज़ुर में ये दरख्वास्त दी गई थी। इसमें हाई कोर्ट ने, मुतल्लिका अदालत ने शेख रशीद की ज़मानत जो है वो मंजूर की और अपारा थाना को और इस्लामाबाद पुलिस को इस गिरफ्तारी से रोका था, लेकिन फिर रात गए शेख रशीद को गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरी तरफ जो है कि इमरान रियाज जो जर्नलिस्ट हैं, इनसे पहले भी वो गिरफ्तार किए गए और एक ही नौयत के मुतअद्दिद FIR उनके खिलाफ पूरे मुल्क में करवाई गई थी। एक बार फिर उनको रात वो दुबई जाना चाह रहे थे, रात को 3 बजे के करीब उनको एयरपोर्ट से जो है वो रोका गया और अब ये इतलात हैं कि उनकी बाज़ाब्ता तौर के ऊपर गिरफ्तारी की गई है। फिर शानदाना गुलजार जो खातून रुकन असम्बली रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने एक TV टॉक शो के अंदर जो गुफ्तगू की, उस गुफ्तगू को भी गद्दारी के ज़ुमरे में और नफ़रत तासुब फैलाने के ज़ुमरे में और माशरे में इंतशार और बगावत पर उकसाने के ज़ुमरे में जो है उसको गर्दाना गया और सरकार की मुद्दत में भी वहाँ पर भी उनके ख़िलाफ़ भी एक बगावत का मुकदमा दर्ज हुआ। तो ये सारे मामलात जो हैं कि इतनी बेचैनी क्यों नज़र आ रही है हुकूमत के अंदर, इतनी बेकरारी, इतनी बेचैनी, इतनी परेशानी क्यों नज़र आ रही है। हुकूमत की अपनी सफ़ों के अंदर से मुतअद्दिद बार इससे ज़्यादा सख्त बयानात दिए गए अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान के नाम लेकर, सर्विंग जनरल्स के नाम लेकर और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के सरबराहान के नाम लेकर और इवन के पुलिस और जो सिविल ब्यूरोक्रेसी के जो चीफ सेक्रेटरी लेवल के, IG लेवल के जो ऑफिसर्स हैं उनके नाम लेकर और उनके ख़ानदानों को धमकियां दी गई, लेकिन कभी उनके खिलाफ ऐसे मुकदमा दर्ज नहीं हुए थे। लेकिन अपोजिशन के खिलाफ इस वक्त जो PTI है क्यों हुआ। और फिर दूसरी तरफ चौधरी परवेज़ इलाही के गनमैन और ड्राइवर को जिस अंदाज में गिरफ्तार किया गया और जो मुकदमा दर्ज किया गया वो भी
چودھری بجات کے گھر پر چھاپے مارے گئے، اور پھر چودھری پرویز الہی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ان کے جو وکیل ہیں مظہر سعید ملک سعید رام کہ وہ لاپتہ ہیں، ان کو اغوا کیا گیا ہے اور ان کو جو ہے کہ بازیاب کروایا جائے۔ تو یہ ساری سچویشن کس چیز کی نشاندہی کر رہی ہے؟ ایک طرف یہ معاملات ہیں، دوسری طرف جیسے ہم نے کہا کہ گورنر جو ہے وہ الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دہشت گردی کے حوالے سے عجیب و غریب جو ہے کہ وہ گفتگو کی جا رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور بعض بڑے اہم ذمہ داران افراد بھی جو ہے وہ کویسچن ریز کر رہے ہیں۔ افغانستان نے بھی کہا ہے جی کہ ہم پر الزام لگانے کی بجائے آپ خود اپنی صفوں کے اندر دیکھیں، اور مسجد کی دیوار اور چھت پوری کس طرح سے ایک خود کش جیکٹ کے اندر کتنا مواد تھا کہ یہ سارا کا سارا جو ہے پوری چھت کنکریٹ کی اٹھ جائے، یا دیوار جو ہے پوری مسمار ہو جائے اور اس کے نیچے اتنا بڑا جانی نقصان ہوا۔ تو اس قسم کے جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اس کے اوپر بھی بڑا شدید رد عمل آیا ہے آئی جی خیبر پختونخوا کا، اور انہوں نے کہا جی کہ وہ ایسے عناصر کے خلاف کارروائی کریں گے۔ تو یہ ساری سچویشن ہے، یہ بنیادی سوال ہے کہ اس وقت یہ سب کیا ہو رہا ہے، یہ بے چینی کیوں ہے؟ اس میں بہت سے لوگوں کی مختلف آراء ہیں، لیکن ہماری یہ رائے ہے کہ شاید اس کے 2-3 بڑی وجوہات اس کے اندر ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اس وقت پاکستان جو ڈیموکریٹک موومنٹ ہے پی ڈی ایم اور ان کی حکومت ہے، ان کو اس بات کا یقین ہو چکا ہے کہ اب الیکشن ہوں گے تو وہ یقینی طور کے اوپر وہ کامیاب نہیں ہو سکتے، شکست ان کا مقدر ہے، تو اس لیے وہ الیکشن سے تاخیر کر رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجوہات جو ہیں کہ ان کی اپنی گورننس ہے، ان کی پولیٹیکل جو پالیسیز ہیں، جو سیاسی ان کی حکمت عملی ہے، جو اکنامک پالیسیز ہیں، جو مہنگائی ہے، جو اس وقت بھی پاکستان کی 50 سالہ تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگائی جو ہے کہ 1973 کے بعد، اب 1973 میں کوئی 30% سے زیادہ مہنگائی ہوئی تھی، 37.8% تھی جو کنزیومر پرائس انڈیکس تھا، اور اب جو ہے کہ جو جاری کیا گیا وہ 27.6% پاکستان کے اندر مہنگائی ہے، شہری علاقوں میں 24.4 اور رورل علاقوں میں 32.3% مہنگائی۔ تو ایسی صورتحال کے اندر عوام کے جو پارا ہے وہ بڑا ہائی ہوا ہے، اور سیاسی معاملات کے اندر بھی جو ساری چیزیں وہ کے سامنے ہیں۔ پھر جو عوامی عدم اعتماد اس حکومت کے اوپر اور تمام اتحادیوں کے اوپر ہے، وہ بھی کافی پریشان کن ہے پی ڈی ایم اور ان کے تمام جو حکومت کے اتحادی ہیں ان کے اندر۔ اور پھر ایک اور بڑا اہم معاملہ جس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اتحادی جماعتوں کے اندر نہ صرف ٹوٹ پھوٹ ہے بلکہ نون لیگ کے اندر بڑی واضح جو ہے کہ ایک لکیر کھینچ چکی ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کے ساتھ رہیں گے لیکن وہ کوئی ذمہ داری نہیں لیں گے، عہدہ نہیں لیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ کے اندر جو ہے کہ بڑے معاملات خراب ہیں۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ 70 سے 80 لوگ جو ہیں کہ وہ نون لیگ کا ٹکٹ نہیں لیں گے اگلے الیکشن۔ تو ایسی ساری صورتحال کے اندر لگتا یہ ہے کہ جو حکومتی حلقے ہیں کہ وہ اس بے چینی پریشانی کے اندر دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں کہا جا رہا ہے جی کہ ممنوع فنڈنگ کیس کے حوالے سے 10 فروری تک ان کی عبوری ضمانت ہے، اور یہ کہا گیا کہ اگر وہ 10 فروری کو ان پرسن پیش نہ ہوئے تو پھر ان کی عبوری ضمانت جو ہے کہ منسوخ کر دی جائے گی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ 10 فروری یا 11 فروری کے درمیان عمران خان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے، اگر وہ کیونکہ وہ میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر وہ نہیں پیش ہو رہے، اور وہ کہہ رہے ہیں ایف آئی آئی ان کے زمان پارک آ جائے، وہاں پہ ان کی جو ہے کہ تحقیقات کر لی جائیں، لیکن ایسا نہیں ہو رہا۔ تو بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ ایک عوامی ریاکشن چیک کرنے کے لیے، نبض چیک کرنے کے لیے جو ہے کہ کبھی شیخ رشید، کبھی شنتانہ گلزار، کبھی عمران ریاض، کبھی فواد چودھری، مراد سعید کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی اس وقت پبلک سینٹیمنٹ چیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ 10 یا 11 فروری کو اگر عمران خان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو ملک کے اندر کیا صورتحال ہوگی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف آگے بڑھتے ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے توہین عدالت کی درخواست بھی دائر کر دی ہے، اپنی گرفتاری کے خلاف بھی درخواست دے دی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف آگے بڑھتے ہیں، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔